सिनोनिम्स का मतलब ये होता है कि सेम मीनिंग्स वाला लफ्ज़। सिनोनिम्स आर द वर्ड्स विच हैव सेम मीनिंग। एग्जाम्पल्स ब्रीफ शॉर्ट, यानी ऐसा लफ्ज़ जिसका आप सेम मीनिंग्स लिखते हो। ब्रीफ का मतलब होता है छोटा, शॉर्ट का मानी भी छोटा, फिनिश का मानी ख़त्म करना, एंड का मानी भी ख़त्म करना। तो आप अगर मिलते जुलते लफ्ज़ जो हैं वो तलाश करते हैं किसी लफ्ज़ के, तो उनको आप सिनोनिम्स कहेंगे, यानी उर्दू के अंदर जिनको आप मुतरादिफ कहते हो। रिकॉल का मतलब होता है याद करना, रिमेंबर का मानी भी होता है याद करना। ये आपकी एक्सरसाइज पेज 39 की होगी। वर्ड पोजीशन, द फोन नीड टू बी एटलीस्ट 10 फीट डीप। वर्ड पोजीशन का मतलब ये होता है कि सेंटेंस के अंदर कभी कभार सेम एक लफ्ज़ जो है वो डिफरेंट चीज़ों के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे समटाइम्स कोई वही लफ्ज़ आपका वर्ब के तौर पे भी इस्तेमाल हो रहा होगा, और दूसरी जगह पर वही लफ्ज़ जो है आपका नाउन के तौर पे भी इस्तेमाल हो रहा होगा। कभी कभार वो एडजेक्टिव के तौर पे भी इस्तेमाल हो रहा होगा, और कभी कभार वो एडवर्ब के तौर पे भी इस्तेमाल हो रहा होगा। वर्ड पोजीशन का मतलब ये है कि जिस तरह वर्ड जो है, एक लफ्ज़ जो है वो अपनी पोजीशन जो है वो चेंज करता जाएगा, उसी तरह उसकी जो मीनिंग्स हैं वो भी चेंज होते जाएंगे। कि वो हो सकता है एक दफ़ा वो नाउन के तौर पे इस्तेमाल हो रहा है, दूसरी जगह जाकर वो वर्ब के तौर पे इस्तेमाल हो रहा होगा, और तीसरी जगह हो सकता है अगर आप उसको इस्तेमाल करें तो एडजेक्टिव के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। Prepositions and prepositional phrases. Preposition is a word which is used to show the position of a noun. कि preposition एक ऐसा लफ्ज़ होता है जो आपके नाउन या प्रोनाउन की पोजीशन को बताता है कि वो किस सिमत में है या किस हालत के अंदर है। यहाँ पर मैं 3 चीज़ें बयान करूँगा। सिंपल प्रीपोजिशन का मतलब यह है कि जो आपका एक ही लफ्ज़ जो है वो प्रीपोजिशन के तौर पे इस्तेमाल हो। कंपाउंड प्रीपोजिशन का मतलब ये है कि जब आप दो लफ्ज़ों का मजमूआ बनाकर आप कोई प्रीपोजिशन यूज़ करते हैं। और फ्रेजल प्रीपोजिशन का मतलब ये है कि जब आप दो या दो से ज़्यादा लफ्ज़ मिलकर एक फ्रेज़ का काम करते हैं, और वो फ्रेज़ जो है अगर प्रीपोजिशनल फ्रेज़ होगी तो तब हम उसको प्रीपोजिशनल फ्रेज़ कहेंगे। सिंपल प्रीपोजिशन के अंदर एट, इन, ऑन, ऑफ, आउट, विद, अप, टिल, ये देखें ये सिंपल लफ्ज़ हैं और ये सिंपल प्रीपोजिशन होगी। कंपाउंड का मतलब दो लफ्ज़ों का मजमूआ है। देखो बिटवीन का मतलब ये है कि बिट और है, बीन और है, और अराउंड भी दो लफ्ज़ों का मजमूआ है, बिफोर भी, बिसाइड भी। और फ्रेजल प्रीपोजिशन जो हैं वो दो या दो से ज़्यादा लफ्ज़ों का मजमूआ होगा। इन फ्रंट ऑफ होगा, बाय मीन्स ऑफ होगा, फॉर द सेक ऑफ होगा, इन एडिशन टू होगा, इन केस ऑफ। ये देखें कि इनके अंदर दो या दो से ज़्यादा लफ्ज़ इस्तेमाल हुए हैं, और जब भी ये दो या दो से ज़्यादा लफ्ज़ प्रीपोजिशन की जगह पर इस्तेमाल होंगे, यानी किसी नाउन की पोजीशन को शो करने के लिए, तो ये प्रीपोजिशनल फ्रेज होगी। Examples from book page 69. The present inside the box is mine. Inside the box. अब ये inside the box क्या है कि ये आपकी prepositional phrase है। Put the fresh flowers upon a high shelf. Upon a high shelf ये आपकी prepositional phrase है। The extra blankets are under the bed. Under the bed जो है ये prepositional phrase की examples है। Modal verb, it is used for advice and obligation. You must say prayer. You must say prayer के अंदर यहाँ पर एडवाइस के तौर पर मस्ट को ज़रूर के मानों में लिया गया है कि आपको ज़रूर नमाज पढ़नी चाहिए। You must go to लाहौर, तुम्हें ज़रूर लाहौर जाना चाहिए। यानी जहाँ पर एक इंसान जो है दूसरे इंसान के ऊपर ऑब्लिगेशन डाल रहा है कि आपने लाजमी ये काम करना है। अगर आप शुड का इस्तेमाल करते हैं तो यू शुड गो टू लाहौर वो नॉर्मल मीनिंग्स के अंदर होगा, और जब मस्ट लगाओगे तो वो लाजमी के मीनिंग्स में आ जाएगा। मॉडल वर्ब पेज 112। कैन इज यूज्ड फॉर एबिलिटी, आर टू शो पावर। इसकी दूसरी फॉर्म है कुड। कैन किस लिए इस्तेमाल होता है कि कैन पावर
یا اجازت کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے، کڈ بھی اجازت کے لیے یا پلیز کے معنوں میں استعمال ہو سکتا ہے. مے مائٹ، مے از ٹو یوز فار پاسبلٹی. کین جو ہے وہ پاور یا ابیلٹی کے لیے استعمال ہوتا ہے اور دوسرے لفظوں کے لیے، دوسرے معنوں کے لیے پرمیشن کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. مسٹ جو ہے جب ضرور کا لفظ کسی چاہیے کے میننگ میں آ جائے تو مسٹ اس وقت استعمال ہوتا ہے. ہیز ٹو یا ہیو ٹو کا استعمال جو ہے وہ اوبلیگیشنز کے لیے ہوتا ہے کہ مجبوری کے وقت جو ہم کام کرتے ہیں، مجبور ہو کے کرتے ہیں، تو اس وقت ہم ہیز ٹو یا ہیو ٹو کا استعمال کرتے ہیں یا سیکنڈ فارم آف کی ہیڈ ٹو استعمال کرتے ہیں. نیڈنٹ کا معنی ہوتا ہے کہ ضرورت نہیں. کبھی کبھار ہم ایسے سینٹینسز بناتے ہیں یا ایسی بات کرتے ہیں کہ جس کے اندر ہم کسی کو کہتے ہیں کہ تمہیں ضرورت نہیں. یو نیڈنٹ پے دا بل، تمہیں بل پے کرنے کی ضرورت نہیں. مسنٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ مسٹ کا معنی ہوتا ہے ضرور چاہیے، اور اس کا نیگیٹو جو ہوتا ہے مسنٹ یعنی نہ چاہنے کے میننگ کے اندر آئے گا. شوڈ کا معنی جو ہے یہ ایڈوائز کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، اور عام جو بھی ہمارے روٹین کے سینٹینسز ہوتے ہیں ان کے اندر اگر لفظ چاہیے جو ہے وہ استعمال ہو رہا ہے اردو سینٹینس کے اندر تو وہاں پر ہم شوڈ کا استعمال کرتے ہیں. اور ٹو جو ہے اس کے معنی بھی چاہیے کے ہیں، لیکن وہ مورل اوبلیگیشنز کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ جہاں پر اخلاقیات جو ہیں وہ ہماری ہوں، وہاں پر ہم اور ٹو کا استعمال کرتے ہیں. جس طرح والدین کی اطاعت کرنا یا ان کی خدمت کرنا ہماری اخلاقی ذمہ داری ہے، اور ٹریفک کے جو رولز ہیں ان کو ایکسیپٹ کرنا، ان کی پاسداری کرنا، یہ بھی ہماری اخلاقی ذمہ داری کے اندر آتا ہے. سالو ایکسرسائزز ریلیٹڈ ٹو پیج 112. آئی کین کراس دا روڈ، اس کا مطلب یہ ہے کہ میرے اندر طاقت ہے، ایبلٹی ہے میری، پاور ہے میری کہ میں روڈ کو بھاگ کر یا ٹریفک والا، زیادہ ٹریفک والا اگر کوئی روڈ ہے تو وہاں سے میں بھاگ کے اس کو کراس کر سکتا ہوں. آئی کین کراس دا روڈ، یہ سینٹینس ہمیں روڈ کو کراس کرنے کی ایبلٹی جو ہے، قابلیت جو ہے ہماری، اس کو شو کر رہا ہے. اٹ مے رین ٹوڈے کا مطلب یہ ہے کہ آج بارش ہو سکتی ہے. مے کا لفظ جو ہے وہ 3-4 معنوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. وہ اجازت کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، وہ امکان کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، اور وہ کسی کو سجیسٹ کرنے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، یعنی جس کو آپ تجویز کے معنوں میں لیتے. مسٹ جو ہے وہ ضرور کے معنوں میں آتا ہے. یو مسٹ گو ٹو لاہور، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم کسی کو فورس کر رہے ہیں کہ آپ نے لاہور ضرور جانا ہے. آئی ہیو ٹو گو ٹو کالج کا مطلب یہ ہے کہ ہیو ٹو، جس طرح میں نے پچھلی ایکسرسائز میں کہا کہ مجبوری کے میننگس کے اندر استعمال ہوتا ہے. آئی ہیو ٹو گو ٹو کالج کا مطلب یہ ہے کہ مجھے مجبوراً کالج جانا پڑتا ہے، میرا یعنی دل نہیں کرتا. یو نیڈنٹ پے دا بل، کہ تمہیں بل پے کرنے کی ضرورت نہیں ہے. نیڈنٹ کا مطلب ہوتا ہے ضرورت نہیں. مسنٹ کا مطلب نہ چاہنے کے میننگس کے اندر آتا ہے. مسٹ کا معنی ہوتا ہے چاہیے، یعنی ضرور جہاں پر آ جائے. تو یو مسنٹ گو آؤٹ سائڈ، تمہیں یعنی اوبلیگیشن میں آپ جب کہتے ہو کہ تمہیں ضرور باہر نہیں جانا چاہیے. یو شوڈ ڈو یور ورک، شوڈ کا معنی چاہیے میں آتا ہے، تو یو شوڈ ڈو یور ورک یہ ایک قسم کی ایڈوائز بھی ہے کہ آپ کو اپنا کام کرنا چاہیے. یو ought ٹو اوبے دا ٹریفک رولز، اس کے اندر ٹریفک رولز کی پاسداری جو ہے وہ ہمارا اخلاقی ذمہ داریوں کے اندر شامل ہے. تو ought ٹو کا لفظ جو ہے یہ چاہیے کے میننگ میں آئے گا، لیکن یہاں پر ہماری اخلاقیات کا دائرہ ہو.